Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear friends, welcome to my YouTube channel English with Class. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नए आने वाली वीडियोस के बारे में मालूमात और अपडेट्स आपको बर वक्त मिलते रहें। तो चलिए आज की टॉपिक की तरफ चलते हैं। नाउन। वैसे नाउन इसम या नाम को कहते हैं। इस दुनिया में हर चीज का नाम और इसम होता है जो आंखों के सामने हो या गायब। किसी चीज, जगह, शख्स, जानवर और ख्याल के नाम को इसम कहते हैं। मसलन बुआई, सिटी, डिस्क, कार, जस्टिस, इमोशन वगैरह वगैरह। इसके बाद चलते हैं नाउन काइंड्स यानी इसम के अक़साम की तरफ, जो कॉमन नाउन, प्रॉपर नाउन, एब्स्ट्रैक्ट नाउन, कलेक्टिव नाउन, मटीरियल नाउन और कंक्रीट नाउन पर मुश्तमिल है। इनमें सबसे पहला कॉमन नाउन। ऐसा नाम या इसम जो हम किसी आम शख्स, चीज़ या जगह के लिए इस्तेमाल करते हैं। मसलन स्कूल, बुआई, कंट्री, मैन, चाइल्ड, चेयर, डेस्क वगैरह वगैरह। इसके बाद प्रॉपर नाउन। ऐसा नाम जो किसी खास शख्स, चीज़ या जगह के लिए इस्तेमाल करते हैं। लाहौर, ऑक्सफोर्ड, पाकिस्तान, शान, व्हीलचेयर, मार्स वगैरह वगैरह। एब्स्ट्रैक्ट नाउन। ऐसा नाम या इसम जो किसी इसम की हालत या ज़हनी कैफियत को ज़ाहिर करता है, जैसा कि कोल्ड, फियर, नॉलेज, हेड वगैरह वगैरह। कलेक्टिव नाउन। ऐसा नाम जो किसी ग्रुप या जमात के लिए इस्तेमाल होता है, जैसा कि हर्ड, स्वार्म, क्राउड, गैंग, फ्लॉक वगैरह वगैरह। मटेरियल नाउन उन चीज़ों को कहते हैं जिनसे हम दूसरी चीज़ों को बनाते हैं। ये अनकाउंटेबल होंगे, एक खास जिस्मानी सूरत होगा, ये दूसरी अज्जा यानी अशिया से मिलकर अपना शक्ल और हुलिया तब्दील करेगा, और ये खाम माल यानी रॉ मटेरियल होगा, जैसा कि सिल्वर, गोल्ड, आयरन, कॉटन, सैंड, मिल्क, फूड, ऑयल वगैरह वगैरह। कंक्रीट नाउन। ऐसी चीज़ों का नाम है जिनको हवा से खमसा से महसूस किया जाता है, जिनका ज़ाहिरी शक्ल और किसी मटेरियल से बना होगा, लेकिन इससे कोई और चीज़ नहीं बनेगी, क्योंकि ये खुद एक खाम चीज़ यानी रॉ मटेरियल से बना हुआ है। चेयर, बुक, नेकलेस, कार, फ्लैग, पिन, हाउस वगैरह वगैरह। कंक्रीट नाउन और मटेरियल नाउन को समझने के लिए इन दोनों के दरमियान कुछ पॉइंट से मुआवजा करना चाहता हूँ ताकि इनकी पहचान में दुश्वारी ना हो। पहला पॉइंट, सीन मतलब देखना। तो हम दोनों को
कंक्रीट नाउन और मटेरियल नाउन को देख सकते हैं। दूसरा पॉइंट टच, इसका मतलब छूना, यानी हम कंक्रीट नाउन और मटेरियल नाउन को छू सकते हैं। तीसरा पॉइंट शो टू अदर्स, मतलब दिखाना, यानी हम कंक्रीट नाउन और मटेरियल नाउन को दूसरों को दिखा सकते हैं। चौथा पॉइंट थिंग्स मेड, मतलब चीज़ें बनाना। कंक्रीट नाउन से हम और चीज़ें नहीं बना सकते, जबकि मटेरियल नाउन से हम मुख्तलिफ चीज़ें बना सकते हैं। पांचवा पॉइंट प्लूरल फॉर्म, मतलब जमा हालत, जो हम कंक्रीट नाउन की बना सकते हैं लेकिन मटेरियल नाउन की नहीं बना सकते। छठा पॉइंट आर्टिकल्स का इस्तेमाल, यानी ए, एन और द। कंक्रीट नाउन के साथ हम हैं, लेकिन मटेरियल नाउन के साथ हम इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। मिसाल में गोल्ड यानी सोना, जो मटेरियल नाउन है, जिससे हम मुख्तलिफ चीज़ें मसलन नेकलेस और रिंग यानी अंगूठी वगैरह, जो कंक्रीट नाउन है, बना सकते हैं। इन चीज़ों को सोने से बनाया जाता है। इसके बाद अगला टॉपिक काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल नाउन है। काउंटेबल का मतलब वो नाउन जिसको हम आसानी के साथ काउंट कर सकते हैं, जैसा कि वैन, कार, एप्पल, बाल वगैरह वगैरह। अनकाउंटेबल नाउन ऐसे नाउन को कहते हैं जिसको हम आसानी के साथ काउंट नहीं कर सकते, जैसा कि शुगर, मिल्क, सैंड, स्टार वगैरह वगैरह। इसके बाद दूसरे टॉपिक की तरफ चलते हैं, रेगुलर एंड इर्रेगुलर नाउन। रेगुलर नाउन ऐसा नाउन जिसको सिंगुलर यानी वाहिद से प्लूरल यानी जमा में तब्दील करने के लिए एस और ईएस का इजाफा करके इनको तब्दील किया जाता है, जैसा कि बॉयज, स्कूल्स, ग्लासेस, स्काइज, लीव्स वगैरह वगैरह। इर्रेगुलर नाउन ऐसा नाउन जिसको सिंगुलर से प्लूरल में तब्दील करने के लिए एस और ईएस की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि किसी और तरीके से या वाहिद और जमा हालत दोनों एक जैसे हो, जैसा कि मेन, टीथ, कीज, शीप वगैरह वगैरह। इसके बाद तीसरी पॉइंट की तरफ चलते हैं, सिंगुलर एंड प्लूरल, जिसको नंबर ऑफ नाउन भी कहा जाता है। सिंगुलर, इससे मुराद वाहिद यानी एक, जिसको किसी एक चीज़ वगैरह के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसा कि बुआई, कार, मोबाइल वगैरह वगैरह। प्लूरल, इससे मुराद जमा यानी जो एक से ज़्यादा के लिए इस्तेमाल होता है, जैसा कि एग्स, कार्स, बाल्स वगैरह वगैरह। इसके बाद नाउन को सिंगुलर से प्लूरल बनाने की तरीक़ेकार की तरफ चलते हैं, जो मंदरजा झेल है। इनमें पहला पॉइंट, ज़्यादातर नाउन्स सिंगुलर से प्लूरल में तब्दील करने के लिए
صرف اور صرف ایس کا اضافہ ہوتا ہے، جیسا کہ بکس، ٹیبلز، اسپونز، پینسلز، فارکس وغیرہ وغیرہ۔ دوسرا پوائنٹ، بعض حالتوں میں ای ایس کا اضافہ پلورل لفظ کے ساتھ ہوتا ہے، جس کے لیے کچھ شرائط ہے۔ اگر ایک لفظ ایس، ایکس، زیڈ، سی ایچ، ایس ایچ پر ختم ہوتا ہے تو ہم پلورل میں ای ایس کا اضافہ کریں گے، جیسا کہ بسز، باکسز، بزز، ڈچز، بشز وغیرہ وغیرہ۔ تیسرا پوائنٹ، بعض اوقات لفظ ایف اور ایف ای پر ختم ہوتا ہے، جس کی پلورل میں ایف اور ایف ای کو ہٹا کے وی ای ایس لگایا جاتا ہے، جیسا کہ لیوز، لائوز، وائوز، شیلز، نائوز، لووز وغیرہ وغیرہ۔ انگلش لینگویج اور انگلش گرامر میں بعض قوانین پر عمل درآمد ممکن نہیں ہوتی، جس کو اہل زبان ایکسیپشنل کیس یعنی خصوصی حالت کہتے ہیں۔ اسی طرح اوپر جو پوائنٹ بیان ہوا تو اس کا بھی ایکسیپشنل کیس یعنی خصوصی حالت ہے۔ بعض اوقات الفاظ ایف اور ایف ای پر ختم ہونے کے باوجود پلورل میں ایف اور ایف ای کو ہٹا کے وی ای ایس کا اضافہ نہیں ہوتا، بلکہ ایس کا اضافہ ہوتا ہے، جیسا کہ سیفس، چیپس، گولفس، جرابس وغیرہ وغیرہ۔ پانچواں پوائنٹ، مختلف الفاظ کا اختتام وائی پر ہوتا ہے۔ اگر وائی سے پہلے کانسوننٹ لیٹر آئے ہیں تو وہ وائی آئی ای ایس میں تبدیل ہوگا، جیسا کہ کرائز، فلائز، اسپائز، پپیز وغیرہ وغیرہ۔ پانچواں پوائنٹ، مختلف الفاظ کا اختتام وائی پر ہوتا ہے۔ اگر وائی سے پہلے کانسوننٹ لیٹر آیا ہو تو وائی کو ہٹا کے آئی ای ایس سے پلورلز بنائیں گے، جیسا کہ کرائز، فلائز، اسپائز، پپیز وغیرہ وغیرہ۔ چھٹا پوائنٹ، اگر وائی سے پہلے واول لیٹر آیا ہو تو وائی کے ساتھ صرف اور صرف ایس کا اضافہ ہوگا، جیسا کہ بوائز، ڈیز، ایسیز وغیرہ وغیرہ۔ ساتواں پوائنٹ، اگر ایک لفظ او پر ختم ہوتا ہے، اگر او سے پہلے کانسوننٹ لیٹر ہو تو ای ایس کا اضافہ ہوگا، جیسا کہ ایکوز، ٹومیٹوز، پوٹیٹوز، والکینوز وغیرہ وغیرہ۔ آٹھواں پوائنٹ، اگر او سے پہلے واول لیٹر ہو تو اس کا اضافہ ہوگا، جیسا کہ بیمبوز، کینگروز، ایمبریوز، ویڈیوز، ریشوز وغیرہ وغیرہ۔ جس طرح اوپر ایکسیپشنل کیس یعنی خصوصی حالت کا ذکر کیا گیا ہے تو یہاں پر بھی کچھ ایسا ہے۔ 9واں پوائنٹ، اگر بعض الفاظ میں او سے پہلے کانسوننٹ لیٹر ہو تو یہاں پر ایس کا اضافہ کیا جائے گا، جیسا کہ کینٹوز، پیانوز، سولوز، کلوز وغیرہ وغیرہ۔ یہاں اس پوائنٹ تک یہ ریگولر ناؤنس میں آتے ہیں، اس کے بعد آنے والے پوائنٹس ارریگولر ناؤن میں شمار ہوتے ہیں۔ 10واں پوائنٹ، بعض الفاظ اپنے حالت کو
واحد اور جمع میں تبدیل نہیں کرتے بلکہ واحد اور جمع حالت ایک جیسا ہوتا ہے، جیسا کہ شیپ، ڈیئر، فش وغیرہ وغیرہ۔ 11واں پوائنٹ، اگر ناؤن پلورل فارم کو ارریگولر طریقے یعنی ان کے ساتھ نہ ایس، ای ایس، آئی ای ایس، وی ای ایس کا اضافہ نہیں ہوتا بلکہ مختلف طریقوں سے یہ واحد سے جمع بناتے ہیں، جیسا کہ مائس، من، فیٹ، ٹیتھ، آکسن، چلڈرن وغیرہ وغیرہ۔ 12واں پوائنٹ، اکثر ناؤن ایسے بھی ہوتے ہیں جو پلورل فارم میں استعمال ہوتے ہیں، جن کی سنگولر اور پلورل میننگز الگ الگ ہوتے ہیں، یا بعض کے سنگولر نہیں ہوتے یا بعض کے سنگولر فارم نہیں ہوتے بلکہ پلورل فارم میں استعمال ہوتے ہیں، جیسا کہ سیزرز، اسپیکٹیکلز، گلاسز وغیرہ وغیرہ۔ 13واں پوائنٹ، کمپاؤنڈ ناؤنز یا کمپاؤنڈ ورڈز یعنی وہ الفاظ یا اسم جو ایک سے زیادہ الفاظ یا اسم سے بنے ہوئے ہو، تو ان میں بنیادی لفظ کو واحد سے جمع حالت میں تبدیل کیا جاتا ہے، جیسا کہ سسٹرز ان لا، بردرز ان لا، میڈ سرونٹس وغیرہ وغیرہ۔ اس کے بعد اگلا ٹاپک جینڈر یعنی جنس، جس کا مطلب تذکیر و تانیث یا مذکر اور مؤنث ہے۔ اس سے ہمیں ناؤن کی جنس یعنی مذکر، مؤنث یا نر مادے کا پتہ چلتا ہے۔ جینڈر یعنی جنس کی 4 بنیادی اقسام ہیں: مسکولائن جینڈر، فیمینائن جینڈر، کامن جینڈر اور نیوٹر جینڈر۔ ان میں پہلا مسکولائن یعنی مذکر یا نر، اس سے مراد وہ ناؤن جو کسی نر یا مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسا کہ فادر، ڈاگ، بردر وغیرہ وغیرہ۔ فیمینائن یعنی مؤنث یا مادہ، اس سے مراد وہ ناؤن یا اسم جو کسی مؤنث یا مادہ کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسا کہ مدر، گرل، لائنس وغیرہ وغیرہ۔ تیسرا، کامن جینڈر، اس سے مراد ایسا ناؤن یا اسم جو مذکر اور مؤنث یا کسی جانور کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسا کہ ٹیچر، اسٹوڈنٹ، ڈاکٹر، فش وغیرہ وغیرہ۔ چوتھا، نیوٹر جینڈر، ایسا ناؤن یا اسم جو نہ کسی مذکر مؤنث کے لیے یا بے جان چیزوں اور چھوٹے جانوروں کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسا کہ ڈسک، کار، بک، برڈ وغیرہ وغیرہ۔ اسی طرح ناؤن کائنڈز میں مٹیریل ناؤن، ایبسٹریکٹ ناؤن اور کلیکٹیو ناؤن نیوٹر جینڈر میں عموماً شمار ہوتے ہیں۔ اس کے بعد بعض ایسی چیزیں جو قوت اور دہشت کے لیے ظاہر اور استعمال ہوتے ہیں، تو ان کو مسکولائن جینڈر یعنی مذکر تصور کریں گے، جیسا کہ سن، سی، ٹائم، ڈیتھ، ونٹر، سمر وغیرہ وغیرہ۔ بعض چیزیں خوبصورتی، شرافت، نرمی، نازک پن، بڑائی اور زرخیزی کے لیے استعمال ہو جائے تو فیمینائن جینڈر یعنی مؤنث تصور کریں گے، جیسا کہ ارتھ، نیچر، ٹروتھ، مون وغیرہ وغیرہ۔
ship, train, our country انگلش لینگویج کے ایسے الفاظ ہیں جو فیمینائن جینڈر یعنی مؤنث استعمال ہوتے ہیں. اس کے بعد چلتے ہیں مسکولائن یعنی مذکر کو فیمینائن یعنی مؤنث میں تبدیل کرنے کا طریقہ کار اور اصول. ان میں سب سے پہلا، بعض الفاظ ایسے ہوتے ہیں جن کی مذکر الفاظ مؤنث الفاظ سے مختلف ہوتے ہیں، جیسا کہ کوئین، انٹ، ہیروئن، وائف، مدر وغیرہ وغیرہ. دوسرا، بعض الفاظ مذکر سے مؤنث میں تبدیل کرنے کے لیے ESS کا اضافہ آخر میں ہوتا ہے، جیسا کہ پوئٹس، لائنس، ہوسٹس، پرنسس، گاڈس وغیرہ وغیرہ. تیسرا، بعض اوقات لفظ کو مذکر سے مؤنث میں تبدیل کرنے کے لیے مذکر لفظ سے آخری واول لیٹر کو جو لفظ کی آخری لیٹرز یعنی حروف میں ہوتا ہے مٹھا کے ان کی جگہ ESS کا اضافہ کیا جاتا ہے، جیسا کہ ایکٹریس، ٹائگرس، ڈائریکٹریس، ویٹریس وغیرہ وغیرہ. چوتھا، بعض اوقات لفظ کو مذکر سے مؤنث میں تبدیل کرنے کے لیے مذکر لفظ کی آخری سلیبل کو مٹھا کے ESS کا اضافہ کیا جاتا ہے، جیسا کہ ایبس، گورنس، مرڈرس، ایمپریس وغیرہ وغیرہ. پانچواں، بعض کمپاؤنڈ ناؤن یعنی وہ لفظ جو ایک سے زیادہ اسم سے بنے ہو، اس کے پہلے لفظ کو مؤنث میں تبدیل کیا جاتا ہے، جیسا کہ شی بیئر، کاؤ کاف، شی گوٹ، ڈاٹر ان لا وغیرہ وغیرہ. چھٹا، بعض کمپاؤنڈ ناؤن کے آخری لفظ کو مؤنث میں تبدیل کیا جاتا ہے، جیسا کہ ہیڈ مسٹریس، گرینڈ مدر، ملک میڈ، پیہن، لینڈ لیڈی وغیرہ وغیرہ. پانچواں اور چھٹا پوائنٹ ایک دوسرے کے متضاد ہے. اس کے بعد اگلا ٹاپک ناؤن کیس. ناؤن جو کہ ایک سینٹنس یعنی فقرے کے لیے بنیادی جز ہوتا ہے، اسی طرح اس کی اہمیت کا اندازہ ہم اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ یہ ایک فقرے میں مختلف حالتوں اور جگہوں یعنی پوزیشنز میں استعمال ہوتا ہے. ان حالتوں کو انگلش گرامر میں ناؤن کیس یا کیس آف ناؤن کے نام سے جانا جاتا ہے. ناؤن کیس سے ہمیں ناؤن یعنی اسم کا تعلق فقرے کے دوسرے الفاظ کے ساتھ ظاہر ہوتا ہے. یہ ہمیں فقرے میں ناؤن یعنی اسم کی پوزیشن ظاہر کرتا ہے. ناؤن کی مختلف کیسز مندرجہ ذیل ہیں: نومینیٹو کیس، آبجیکٹو کیس، پوزیسو کیس، ووکیٹو کیس اور اپوزیٹو کیس ہے. اپنے لیسن کو آگے بڑھانے کے لیے سب سے پہلے سینٹنس سٹرکچر کو سمجھنا چاہیے. انگلش میں سینٹنس کا ایک اپنا ساخت یعنی سٹرکچر ہوتا ہے، جیسا کہ سبجیکٹ، فاعل یعنی کام کرنے والا، ورب، فعل،
यानी काम, ऑब्जेक्ट मफऊल यानी जिस पर काम हो रहा हो, सेंटेंस यानी फ़िक्रा, सब्जेक्ट यानी फ़ाइल से शुरू होता है जो उमूमन नाउन और प्रोनाउन पर मुश्तमिल होता है, फिर इसके बाद वर्ब और फिर इसके बाद आखिर में ऑब्जेक्ट मफऊल यानी जिस पर काम हो रहा हो, जो कि उमूमन नाउन और प्रोनाउन पर मुश्तमिल होता है। नॉमिनेटिव केस, जिसको सब्जेक्टिव केस भी कहा जाता है, जब एक नाउन यानी इस्म इंग्लिश सेंटेंसेस की आगाज़ में यानी फ़ाइल की जगह इस्तेमाल होता है तो इसको सब्जेक्टिव या नॉमिनेटिव केस कहा जाता है। जैसा कि The house is big and beautiful, birds fly in the air, Ahmad is a teacher, is Shan eating lunch, वगैरह वगैरह। इसी तरह अगर सब्जेक्ट को मालूम करना है तो वर्ब के साथ हु और व्हाट आगे लगाकर मालूम किया जा सकता है, जैसा इन मिसालों को आगे लेकर बारी बारी एक एक की फाइल यानी सब्जेक्ट को निकालते हैं। पिछली वीडियो में सेंटेंस स्ट्रक्चर को तफसील से बयान किया गया है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियोस के बारे में ताज़ा तरीन मालूमात और अपडेट्स आपको बर वक्त मिलते रहें। तो चले आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। आज का टॉपिक ऑब्जेक्टिव केस, जिसका मतलब वो इस्म जो एक सेंटेंस यानी फ़िक्रे में ऑब्जेक्ट यानी मफ़ऊल की जगह इस्तेमाल हो जाए, जैसा कि दे राइट अ लेटर, बर्ड्स फ्लाई इन द एयर, अहमद इज़ अ टीचर, इज़ शान ईटिंग लंच, वगैरह वगैरह। अगर सेंटेंस में ऑब्जेक्ट को मालूम करना चाहते हैं तो हुम और व्हाट को सब्जेक्ट और वर्ब से पहले लगाएंगे, जैसा कि इन मिसालों को आगे लेकर बारी बारी एक एक के ऑब्जेक्ट यानी मफऊल को निकालते हैं, जैसा कि ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट की दो अहम पार्ट्स और हिस्से होते हैं। इनमें पहला डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, दूसरा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। इसी तरह ऑब्जेक्टिव केस की दो मजीद केसेस होते हैं। इनमें पहला एक्यूजेटिव केस, जो कि डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है, दूसरा डेटिव केस, जो कि एक इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है।
डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। इससे मुराद वो लफ्ज़ या प्रेज जो वर्ब यानी फ़ेल का अमल वसूल और रिसीव करता है, जैसा कि दे प्ले क्रिकेट इन द प्लेग्राउंड। कौन सी खेल खेली जाती है? क्रिकेट। तो क्रिकेट यहाँ पर डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। एक्यूजेटिव केस जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है, इसका मतलब वो लफ्ज़ या प्रेज जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को रिसीव यानी वसूल या मौसूल करता है, जैसा कि ही गेव अ पेन टू अली। यहाँ पर गेव वर्ब है। डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को मालूम करने के लिए हम क्वेश्चन पूछेंगे व्हाट ही गेव, तो इसका जवाब पिन होगा। यहाँ पर पिन डायरेक्ट ऑब्जेक्ट के साथ साथ एक्यूजेटिव केस भी है। यहाँ पर एक दूसरा ऑब्जेक्ट भी है, अली। यहाँ पर अली पिन का रिसीवर भी है, तो इस हालत को हम इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहेंगे। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, इससे मुराद वह लफ्ज़ या प्रेज जो एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को रिसीव यानी मौसूल या वसूल करता हो, जैसा कि द स्टूडेंट्स रीड बुक्स इन द क्लास। तो यहाँ पर इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्लास है। डेटिव केस जो कि एक इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है, इससे मुराद वह लफ्ज़ या प्रेज जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट की रिसीवर यानी वसूल करने वाला हो, जैसा कि ही राइट्स अ लेटर टू प्रिंसिपल। यहाँ पर राइट्स वर्ब है। डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को मालूम करने के लिए अगर हम ये क्वेश्चन करें व्हाट ही राइट्स, तो इसका जवाब लेटर होगा। और लेटर यहाँ पर एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। डायरेक्ट ऑब्जेक्ट के साथ साथ ये ऑब्जेक्ट का एक्यूजेटिव केस भी है। यहाँ पर प्रिंसिपल जो कि लेटर का रिसीवर है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट के साथ साथ ये ऑब्जेक्ट का डेटिव केस भी है। इसके बाद अगला टॉपिक पोजेसिव केस। नाउन केसेस में ये तीसरा टॉपिक है। नाउन का वो हालत जो हमें किसी इस्म की मलकियत दूसरे इस्म के साथ जाहिर करता हो। स्ट्रक्चर यानी साख्त। उमूमन पोजेसिव नाउन की साख्त कुछ इस तरह होते हैं। बाज़ नाउन के साथ एपोस्ट्रोफी एस लगाया जाता है और बाज़ नाउन जो प्लूरल फॉर्म यानी जमा हालत में हो और इसके आखिर में एस हो, या ऐसे नाउन जो एस पर ख़त्म हो तो इसके आखिर में एस के बाद सिर्फ एपोस्ट्रोफी लगाएंगे, जैसा कि पोजेसिव नाउन को मालूम करने के लिए हम हुज का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद चलते हैं पोजेसिव केस ऑफ नाउन की फॉर्मेशन यानी बनावट और यूजेस यानी इस्तेमाल। यहाँ पर नाउन केस को कैसे बनाएंगे और इसको किस तरह इस्तेमाल करेंगे। इनमें पहला पॉइंट, सिंगुलर यानी वाहिद नाउन के साथ हम एपोस्ट्रोफी एस लगाएंगे, जैसा कि दूसरा पॉइंट, ऐसे अल्फाज जिनका इख्तिताम एस पर हो या इनमें बहुत ज़्यादा हिसिंग साउंड यानी साउंड ज़्यादा हो, जैसा कि यहाँ पर अगर देखा जाए तो जस्टिस
اور کنسائنس میں ہسنگ ساؤنڈز ہیں۔ تیسرا پوائنٹ، خاندان، نسل یا وہ جگہ جہاں سے کسی ناؤن کا تعلق یا جائے پیدائش ہو، ان ناموں کے ساتھ اپوسٹروفی ایس لگایا جاتا ہے، جیسا کہ چوتھا پوائنٹ، لیونگ تھنگز یعنی جاندار، اس کا مطلب وہ اسم جو کسی زندہ چیز کا نام یا زندہ چیز کے لیے استعمال ہو جائے تو اس کے ساتھ اپوسٹروفی ایس لگایا جائے گا، جیسا کہ پانچواں پوائنٹ، نان لیونگ تھنگ یعنی بے جان، جب وہ پوزیشن یعنی ملکیت کو ظاہر کرے تو اس کے ساتھ اپوسٹروفی ایس نہیں لگایا جائے گا، جیسا کہ چھٹا پوائنٹ، کسی ایسی چیز کا نام جس کو انسانی خصوصیات دی جائے، جیسا کہ ساتواں پوائنٹ، ایسے ناؤنز جو ٹائم یعنی وقت، سپیس یعنی دورانیہ یا مدت اور وزن کے لیے استعمال کی جائے تو ان کے ساتھ اپوسٹروفی ایس لگایا جائے گا، جیسا کہ نواں پوائنٹ، ایسے ناؤنز جو کسی کاروبار، پیشے یا تعلق کو ظاہر کریں، یا ایسے ناؤنز جو کسی عمارت یا کام اور کاروبار کرنے کی جگہ کو ظاہر کریں، جیسا کہ گھر، عبادت خانہ، اسکول، دکان وغیرہ وغیرہ۔ مثلاً دسواں پوائنٹ، ایسا نام یا خطاب جو کئی الفاظ پر مشتمل ہو، ان میں آخری لفظ کے ساتھ اپوسٹروفی ایس لگایا جائے گا، جیسا کہ اس کے بعد اگلا ٹاپک وکیٹیو کیس ہے۔ اس سے مراد وہ ناؤن یا اسم جس کو ہم ایک سینٹنس یعنی فقرے میں ایک ناؤن یعنی اسم کو مخاطب کرنے کے لیے استعمال اور ظاہر کرتے ہیں۔ انگلش میں وکیٹیو کیس کے الفاظ کو کاما سے الگ اور جدا کیا جا سکتا ہے، جیسا کہ ان مثالوں میں شکیل، شاہد، جمال کو مخاطب کر کے کچھ کہا گیا ہے۔ وکیٹیو کیس کی مزید دو حالتیں ہیں۔ ان میں سب سے پہلا ڈائریکٹ وکیٹیو کیس، اس سے مراد وہ ناؤن یا اسم جو ایک سینٹنس یعنی فقرے میں پہلے یعنی آغاز میں آ جائے، جیسا کہ اس کے بعد دوسرا انڈائریکٹ وکیٹیو کیس ہے، جب ایک ناؤن یا اسم ایک سینٹنس یعنی فقرے کے اینڈ یعنی آخر میں آ جائے، جیسا کہ اس کے بعد آخری کیس کی طرف چلتے ہیں، اپوزیٹو کیس، جس کو کیس ان اپوزیشن بھی کہا جاتا ہے۔ جب ایک ناؤن یا ناؤن فریز ایک ناؤن کے آگے یا بعد میں آ جائے جو اس ناؤن کو بیان اور موڈیفائی کرے
अपोजिशन को उमूमन कामा या डैश के जरिए अलग और जुदा किया जाता है। एडजेक्टिव क्लास को एडजेक्टिव फ्रेज बनाकर हम अपोजिटिव केस बनाते हैं, जैसा कि इन मिसालों में ममनून हुसैन, मिसबा, अली नाउन्स हैं। फार्मर प्रेसिडेंट, द कैप्टन, शान्स ब्रदर, ये अपोजिटिव केस है जो कि एडजेक्टिव प्रेज है। इसके बाद हम अपोजिटिव केस के स्ट्रक्चर यानी साख्त की तरफ चलते हैं। इनमें सबसे पहला नाउन, फिर नाउन की ममनून हुसैन एक नाउन है और फार्मर प्रेसिडेंट एक अपोजिशन है, फिर उसके बाद वर्ब और कॉम्प्लीमेंट है। दूसरा, यहाँ पर अपोजिशन आगे, फिर उसके बाद नाउन, फिर वर्ब और फिर कॉम्प्लीमेंट, जैसा कि फार्मर प्रेसिडेंट, यहाँ पर अपोजिशन, फिर ममनून हुसैन नाउन, डाइड वर्ब। जैसा कि ऊपर बयान हुआ है कि एडजेक्टिव क्लास को एडजेक्टिव प्रेज में तब्दील करके अपोजिशन बनाया जाता है, तो इन मिसालों की ओरिजिनल फॉर्म मंदरजा झेल है। अगर यहाँ पर ये देखा जाए तो ये ममनून हुसैन के बाद पहली एग्जाम्पल में, अगर यहाँ पर देखा जाए तो पहली एग्जाम्पल में ममनून हुसैन जो कि एक नाउन है, फिर उसके बाद हु इज़ द फार्मर प्रेसिडेंट, ये एक एडजेक्टिव क्लास है। फिर इसके बाद दूसरा मिसबा, हु इज़ द कैप्टन, ये भी एक क्लास है। फिर इसी तरह अली, और अली के बाद भी हु इज़ शान्स ब्रदर। तो ये सारे के सारे, ये तीनों की तीनों एडजेक्टिव क्लास जिनको एडजेक्टिव प्रेज में तब्दील करके अपोजिशन बनाया गया है। अगर कोई सवाल है तो कमेंट करें और अपनी राय से आगाह करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मज़ीद वीडियोज़ के लिए मेरे साथ रहिए। शुक्रिया।